मऊ जनपद में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ के अध्यक्ष मौलाना खालिद सौफुल्लाह रहमानी का हुआ आगमन। वह बिल को लेकर कहा कि मुसलमानों के लिए नाइंसाफी हो रही है। चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार से वह बिल का समर्थन न करने की अपील की है। वह वोट को लेकर मुसलमानों के साथ की जनसभा, मुसलमानों के साथ सड़क पर उतर सकते हैं अध्यक्ष। जनता में वह बिल को लेकर नाराजगी होगी विरोध। 24 घंटे से जनपद के मदरसों और मुस्लिम स्कूलों में घूमकर अपने कौम के छात्रों से कर रहे हैं मुलाकात। देखिए, असल में यहाँ हम लोगों ने इस्लामिक एकेडमी के तहत एक सेमिनार रखा था और उस सेमिनार का मौजूद ये था कि भारत की तामीर और तरक्की में मुसलमानों का क्या हिस्सा है, उसकी एग्रीकल्चर तरक्की में, उसकी सनअती और साइंसी तरक्की में, तालीमी तरक्की में मुसलमानों ने क्या योगदान किया। और इसकी जरूरत इसलिए थी कि आजकल आप जानते हैं कि एक गिरोह ऐसा पैदा हुआ है जो मुसलमानों के बारे में ये तस्वीर दे रहा है कि इन्होंने इस मुल्क के लिए कुछ नहीं किया, सिर्फ इन्होंने यहाँ के दस्तरखान से खाया है, कुछ दस्तरखान को रखा है। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। हर शोबे में मुसलमानों की बहुत बड़ी खिदमत है। तो इसलिए इस सब्जेक्ट पर यहाँ सेमिनार रखा गया था। सेमिनार की ज़बान तो उर्दू थी, लेकिन हम लोग जो उसमें जो पेपर्स पढ़ रहे हैं उसको इंशाअल्लाह अंग्रेजी और हिंदी में भी पेश करेंगे ताकि आप लोगों तक भी पहुंचे। भारतीय जनता पार्टी की जो सरकारें हैं उनके विरुद्ध आप लामबंद होकर एक मुहिम शुरू करना चाहते हैं और जिसके लिए आप मऊ लामबंद कर रहे हैं लोगों को। देखिए, हम तो मसला पार्टी का नहीं, अगर ये काम कांग्रेस पार्टी करे तो उसकी भी बात करते हैं। हमारे लिए मुद्दा असल है। हमारे 70 सालों में तो कांग्रेस ऐसा कुछ भी नहीं किया। कांग्रेस के दौर में भी हम लोगों ने एजुकेशन किया है, शाहबानो केस के मतलब खुद वक्फ के सिलसिले में वक्फ का जो कानून था हम लोगों ने कोशिश करके 2005 में बदलाव हम लाए, उससे भी वो काफी नहीं हुआ। फिर हम लोगों ने रखा गवर्नमेंट के सामने 2013 में जो आया तो वो बहुत अच्छा कानून था। अब उसको बदलने की कोशिश की जा रही है। मतलब ये किस पहलू से आप पूछ रहे हैं? जैसे कि यहाँ की जनता में आप जब यहाँ के लोग हुकूमत के इस अमल से, उसके इस रवैये से बहुत ज्यादा नाराज हैं और वो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से ख्वाहिश कर रहे हैं कि आप सड़कों पर निकलें, हम आपके साथ निकलने को तैयार हैं, लेकिन बोर्ड ये चाहता है कि हम एहतजाज करेंगे मगर तशद्दुद से बचते हुए, सड़क पर नहीं निकल के बल्कि कानून का सहारा लेंगे। कानून के दायरे, सड़क पर निकलना तो कानून का तरीका है, कानून के दायरे में रहते हुए आराम से देखिए, हम तो दोनों पार्टियों से यानी तेलुगु देशम से और ये बिहार के नीतीश कुमार से, उनसे हम लोगों ने दरख्वास्त की है कि वो इस बिल की हिमायत नहीं करें। अब भी हम यही दरख्वास्त करते हैं। उन्होंने कुछ तरमीम पेश की है, उसमें बाद में जो 14 तरमीम आई है उसमें नीतीश कुमार जी की तरफ से और चंद्रबाबू नायडू की तरफ से भी है, लेकिन वो नाकाफी है। इसलिए हम आप लोगों के माध्यम से दोबारा इन दोनों लीडरों से दरख्वास्त करते हैं कि इसमें जो मुसलमानों के साथ ज्यादती हो रही है वो इसको दूर करें और हम लोगों की बात सुने, उसको समझे, उसका हल इस पर तुमसे फंसना चाहते हैं। मेरी नजर में हंसने की बात है। जो मुसलमान हैं वो क्या 30,000 रुपए के लिए मुसलमान हैं? उन्होंने इस्लाम को समझा है, उनका इस्लाम पर यकीन है, वो समझते हैं कि ये धर्म सबसे ज्यादा इंसानी फितरत के मुताबिक, इंसानी जरूरत के मुताबिक है। इसके लिहाज से भी और किसी इंसान के लिए जो अपना जमीन काबिल, चाहे किसी भी पार्ट रही हो, तो आप ज्यादा जान सकते हैं। आप मेरे से ज्यादा उम्र के आप बता पाएंगे। ये बात सही है कि चूंकि हमारे मुल्क में जब ये मुल्क आज़ाद हुआ था
تو دو رائے تھی. ایک یہ تھی کہ ووٹنگ جو ہو وہ ہر قوم کی اس کی آبادی کے تناسب سے جتنے ووٹ اس میں پڑے اتنے امیدوار اس کی مانی جائے سیاسی اعتبار سے. اور دوسری یہ رائے تھی کہ ہر حلقے میں جس کی اکثریت کو اس کو منتخب سے کیا جائے. دوسری رائے پر عمل کیا تو ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے مسلمانوں کے لیے سیاسی میدان میں دشواریاں پیدا ہوئی ہے. اور صرف بھاجپا کی بات نہیں ہے, موقع موقع سے مختلف پارٹیوں نے کیا ہے. لیکن ہمارا یقین ہے کہ اس ملک کے اس دیش کی جو اکثریت ہے ہمارے ہندو بھائیوں کی وہ انصاف پسند ہے. اس معاملے میں پارٹیوں نے معاملے میں ہم نے پارٹیوں وقت نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں تمام جیسے واک آؤٹ کر گئے کسی نے وروध نہیں کیا. تمام اپوزیشن پارٹیاں ہمارے ساتھ واک آؤٹ تو ورودھی ہوتا ہے نا, ورودھی کی صورت ہے. تمام اپوزیشن پارٹیوں نے ہمارے موقف کی تائید کی ہے. سمجھ کر نقصان اور یہ جو نیو ایجوکیشن پالیسی ہے اس میں تعلیم کا پرائیویٹیشن اس کے بس لفظ ہے کی. جب تعلیم پرائیویٹ کی جائے گی تو مہنگی بھی ہو جائے گی اور جو امیر اور دولت مند لوگوں کے بچے ہیں وہ پڑھنے کے لیے جائیں گے. غریبوں کے بچوں کے لیے آگے تک تعلیم جاری رکھنا مشکل ہے. ان کے لیے سبق کا نقصان. ہمارے ملک میں جنوبی ایجوکیشن پالیسی بنی ہے اس میں سیکولرزم کا خیال رکھا گیا ہے. لیکن اس پالیسی میں جو ہندو آئیڈیالوجی ہے اس کو نصاب کا حصہ بنایا گیا ہے اور جو مسلم تاریخ ہے اس پوری تاریخ کو نکال دیا گیا. پراچین کال کی تاریخ اور اس کے بعد انگریزوں کے زمانے کی تاریخ ان کو شامل رکھا گیا ہے. ہماری لڑائی کسی خاص پارٹی سے نہیں, ہماری لڑائی ان لوگوں سے ہے جو دیش کے سنویدھان کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور ان سے ہٹ کر اوپر اٹھ کر قدم اٹھانا چاہتے ہیں, چاہے وہ بھاجپا ہو چاہے دوسری پارٹی ہو. مولانا جی آپ تو عدالت ہماری کس کام کے لیے ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ کورٹ جو ہے وہ اسی لیے تو ہے نا کہ کوئی بات اگر غلط کہی جائے تو وہ اس کیس کو سنے اور فیصلہ کرے. اب جیسے ہمارے ہندو بھائیوں کے بڑے بڑے مندر ہیں اور مذہبی زمینیں ہیں تو ان کے لیے تو گورنمنٹ نے یہ اصول رکھا ہے کہ جو اس کا مینجمنٹ ہوگا اس میں ہر آدمی کا ہندو ہونا ضروری ہے. بہت اچھی بات ہے, ہم بھی اس کو مانتے ہیں. جس کا جس چیز پر یقین ہو اسی کو اس کو مینج کرنا چاہیے. یہی اصول گرودواروں کے بارے میں سکھوں کے ہیں. لیکن اس وقت قانون میں یہ کر دیا کہ نہیں, اس میں لازماً اس کا جو مینجمنٹ ہوگا اس میں 2 غیر مسلم بھی شامل کیے جائیں گے اور جو اس کا اعلیٰ افسر ہوگا اس کا بھی مسلمان ہونا ضروری ہے. مطلب امتیازی سلوک بھی ہے اور اس چیز سے وہ لگاؤ اس کو نہیں ہو سکتا. جو ایک مسلمان جو اس کا یقین رکھتا ہو اس کا اس سے لگاؤ ہو سکتا ہے. تو یہ جتنا اس کا تحفظ کوشش کرے گا مسلمانوں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ ہم خود اپنے اوقات کی حفاظت کریں. بہت افسوس کی بات یہ ہے کہ جہاں وقت کی زمینوں کو گورنمنٹ نے ہڑپ رکھا ہے اور بہت سی زمینیں اور لوگوں نے ہڑپ رکھی ہیں, خود مسلمانوں نے بھی بہت سی اوقاف پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے. ان کو خود اس وقت ان کو چھوڑنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اس کے خلاف جدوجہد کرنی چاہیے گورنمنٹ کے اس کے خلاف. اور انڈیا مسلم پرسنل بورڈ اس کی لڑائی لڑ رہی ہے اور انشاءاللہ لڑتی رہے گی. کیا مشن کا ساتھ لیکن ایک بات سنیے, جب آپ بات ہوتا پہلے تو یہ نہیں کی, لیکن وہ لڑائی قانون کے دائرے میں اور پرامن ہونی چاہیے. ہماری لڑائی ہمارا جھگڑا ہمارے برادران وطن سے ہرگز نہیں ہے. ہماری لڑائی گورنمنٹ سے ہے. یہ انصاف کی لڑائی ہے ظالموں کی.